स्टार्ट हो गया। तुमको आना भी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज सूरे अल-फील जो 104 105 नंबर की सूरत है, 105 उसको देखना है, शुरू करना है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लेकिन उससे पहले चंद बात ये, जिस तरह का माहौल दुनिया में चल रहा है, सारी मुसीबत और सारी परेशानी और सारी खुशी और जितनी भी हालात आते हैं वो अल्लाह की तरफ से आते हैं और वही उसका दूर करने वाला है। लिहाजा मोमिन को तो किसी बात का डर होना ही नहीं चाहिए। मौत ज़िंदगी भी अल्लाह के हाथ में है, बस इतना यकीन हो जाए कि मौत ज़िंदगी अल्लाह के हाथ में है और वो ज़रिया कुछ भी हो मौत का। पहले भी मौतें होती थी, जो भी इस दुनिया में आया, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर एक को मौत का मज़ा चखना है, हर एक को मौत का मज़ा चखना है। तो अपने तौर से जितनी एहतियात हो सकती है वो तो आदमी करता है दिल की तसल्ली के लिए। बहरहाल होता वही है जो अल्लाह चाहता है, वही होता है। और उसके लिए कुरान में दुआएं भी हैं, कुरान के अल्फाज में दुआएं हैं, जो कितने बेहतरीन अल्फाजों में अल्लाह ताला ने हमें कुरान में दुआएं सिखाई हैं। रब्बना, ए हमारे रब, ज़लमना अनफुसना, हमने अपने ऊपर जुल्म किया, व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना, अगर आप मग़फ़िरत नहीं करेंगे और रहम नहीं करेंगे, लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन, तो मैं खसारा उठाने वालों में, नुकसान उठाने वालों में हो जाऊँगा। रब्बना ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। इन अल्फाजों में बहुत सारी अल्लाह ताला ने दुआ करने के तरीक़े बंदे को सिखाए हैं। और सबसे आखिर में एक बहुत आज के टाइम पे जो फिट है, बहुत जामे अल्फाज हैं, दो ही अल्फाज हैं लेकिन उसमें सारी बात मुकम्मल तौर पे आ गई। कुल आऊज़ बिरब्बिल फलक, कहो कि मैं पनाह में आता हूँ फलक के रब की। अब वो फलक के अरबी मीनिंग बहुत सारे निकलते हैं, उसमें नहीं जाएंगे, हम दुआ बता रहे हैं। कुल आऊज़ बिरब्बिल फलक, कहो कि मैं फलक के रब की पनाह में आता हूँ। मिन शर्रि मा खलक, जो शर बुराई उसने तख्लीक की, जो शर यानी सारी जो शर उसकी तख्लीक है, ये हर जो शर भी है उसकी तख्लीक है। एक कॉन्सेप्ट ये भी सुधार ले कि आदमी ये सोचता है कि बुराई की ताकत एक अलग है और अच्छाई की ताकत एक अलग है, लेकिन अल्लाह ताला अच्छाई की ताकत है और इब्लीस बुराई की ताकत है। इब्लीस कोई बुराई की ताकत नहीं है, इब्लीस भी उसकी मखलूक है। सारी अच्छाई और बुराई की कुल ताकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हाथ में है। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कहो कि मैं फलक के रब की पनाह में आता हूँ। मिन शर्रि मा खलक, मिन शर्रि मा खलक, उस बुराई से जो उसने तख्लीक की। जो भी बुराई, जो भी पैंडेमिक बीमारी, जो भी शर उसकी तरफ से है, उसकी बुराई से मैं पनाह में आता हूँ। और इसके आगे भी और बहुत सारी हिदायतें हैं इस आयत में, इस सूरत में भी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमेशा हर दौर में मोमिनों की मदद करता है, और वो जिस हाल में रखे उस हाल में हम एहतियात करें, एहतियात ही कर सकते हैं बहरहाल, लेकिन उस रब की पनाह में आना बहुत ज़रूरी है। और मोमिन तो उस रब की पनाह में ही रहता है, उसको दिल को तसल्ली भी रहती है और अल्लाह उससे हिफाजत भी करता है बहुत सारी चीज़ों। बाकी जो उसने लिख रखी है किस्मत में वो तो आके रहेगी। मौत का एक वक्त मुकर्रर है, हर हाल में वो आके रहेगी। कुरान ने कई जगह ये बताया कि अगर तुम किलों के अंदर भी रहोगे तो वो तुम्हें अंदर आके पकड़ देंगे। और एक जगह है कि हज़ारों लोगों को तुमने नहीं देखा कि जो घरों से निकल गए थे मौत के डर से, तो अल्लाह ने कहा कि मर जाओ, फिर उसे ज़िंदा भी कर दिया। तो मौत और ज़िंदगी उसके हाथ में है।
बहरहाल घबराने की ज़रूरत नहीं है, डरने की नहीं है, बस उसकी पनाह में आने की ज़रूरत है। और इसीलिए कहा गया कुल आउज़ु बिरब्बिल फलक। अब यहाँ से चूँकि मदद अल्लाह ताला की आती है और इसमें एक बहुत बड़ी मदद का ज़िक्र है, और जो नाफरमान होते हैं उन पे अज़ाब का कोड़ा भी दुनिया में पड़ता है, उसका भी ज़िक्र है। तो शुरू करते हैं। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील। तर्जुमा किया जाता है कि क्या तुमने नहीं देखा कि आपके रब ने असहाब फ़ील के साथ क्या किया। असहाब फ़ील क्या है? फ़ील अरबी में इसके एक मीनिंग हाथी भी निकलते हैं, तो जाहिर सी बात है कि असहाब फ़ील हाथी वाले। एक मीनिंग हाथी भी निकलते हैं इसके, लेकिन एक और मीनिंग भी निकलते हैं। लेकिन पहले हम हाथी वाले मीनिंग की स्टोरी बता दें कि लोग कहते हैं इस तरह से कि अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, क्या तुमने नहीं देखा कि आपके रब ने हाथी वालों के साथ क्या किया। तो कहते हैं हाथी वाले वो थे कि अबरान ने जब ये सोचा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल मबूस होने से पहले, चूँकि अरब के लोग ये जानते थे और उन्होंने ये वाक़या देखा था कि वो काबे को ढाने के लिए हाथियों की फ़ौज लेके आया। फिर अल्लाह ताला ने, वो लंबा वाक़या है, बहरहाल कंकर की पत्थरियाँ बरसाईं और वो सब खाए हुए भूसे की तरह हो गए। इस तरह अल्लाह ने अपने घर की हिफाजत की। लेकिन ये रिवायतों से है, और कुरान अपने आप में कंप्लीट किताब है। तो अब सवाल ये उठता है, लोग ये कहते हैं कि भाई साहब अब ऐसे आप कैसे समझोगे अगर रिवायतों से नहीं जानोगे कि हाथी वाले कौन थे। हाथी वाले कौन थे वो तो रिवायतों से ही समझा जाएगा, और क्या वाक़या हुआ था, वो क्या करने आए थे कि उन पे कंकर की पत्थरियाँ बरसाई गईं। तो ये तो रिवायतों से, तो लिहाजा कुरान बिना रिवायत के नहीं समझा जा सकता, ऐसा उनका मानना है। लेकिन ऐसा मानना हमारा नहीं है। कुरान अपने आप में कंप्लीट किताब है, और कुरान की हर आयत दूसरी आयत की तफसीर होती है। तो इसको देखने के लिए हमें कुरान के पीछे पलटना पड़ेगा कि क्या बात हुई है और क्या चीज़ आती है। अब इधर एक बात यह है कि फ़ील जो लफ्ज़ है वो कुरान में सिर्फ एक ही जगह आया। फ़ील ये लफ्ज़ कुरान में एक जगह आया, तो कोई क्रॉस चेकिंग के लिए कोई दूसरा लफ्ज़ नहीं है, इसकी क्रॉस चेकिंग के लिए दूसरा लफ्ज़ नहीं है। लेकिन इसका एक मीनिंग निकलता है वीक इन जजमेंट। जो जजमेंट में, फैसले में, सोच में अपने वीक हों, कमज़ोर हों, तो उनको भी फ़ील कहा जाता है। जो कमज़ोर हों फैसला करने में, या जो अक्ल से काम नहीं लेने वाले लोग होते, बेअक्ल और जो गुमराह होते, उनके लिए, मतलब वीक इन जजमेंट। वीक माने कमज़ोर, जजमेंट माने जजमेंट। ये एक मीनिंग ये निकलता है। लेकिन कुरान से दूसरी जगह क्रॉस चेकिंग हो सकती है अगली आयतों से कि ये क्या बात हो रही है। पहले हम इसको समझते हैं, एक मीनिंग लेके चलते हैं। ये आगे वो आयत आएगी तो उसको फिर समझाएंगे। अलम तरा कैफ़ इसी सूरत में आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, क्या तुमने नहीं देखा कि आपके रब ने उन लोगों के साथ जो जजमेंट में कमज़ोर थे क्या किया। अलम यजअल कैदहुम फ़ी तदलील, क्या उनकी चालों को बेकार नहीं कर दिया। क्या उन लोगों की चालों को उसने बेकार नहीं कर दिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। व अरसला अलैहिम तैरन अबाबील, और उन पर भेजे झुंड के झुंड परिंदे। अब इसमें अरसला रसल भेजना, अलैहिम उन पर, तैरन तैर कहते हैं पक्षी के पंखों को चलाना, हवा में उड़ने को, उड़ने के लिए लफ्ज़ आता है। लिहाजा ये लफ्ज़ परिंदों के लिए भी आया, तैरन, तैर, पक्षी, परिंदे। अबाबील झुंड के लिए आता है। इब्ल ऊँट के लिए भी आता है ये लफ्ज़ कुरान में। इब्ल इसका अब्ल, हमज़ा बे लाम, लेकिन अबाबील इसका प्लूरल है। तो झुंड, फ्लॉक, झुंड, पक्षियों के झुंड, तैरन अबाबील। अल्लाह ताला ने भेजे। अल्लाह ताला तो जिसको चाहता है भेजता है। अपने मलाइका को भी उसने परिंदों की शक्ल में, अपने मलाइका को उसने इंसानी शक्ल में भेजा था इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास।
اور وہاں انہوں نے بتایا تھا قوم لوط کو ہم عذاب دینے آئے ہیں، قوم لوط کو۔ اچھا، قوم لوط، پھر اگلی آیت سے ہم کراس چیکنگ کریں گے اس کی، ترمیہم بحجارۃ من سجیل، پھینکے کنکریلے پتھر، جنہوں نے ابابیل، جو تیرن ابابیل تھے، انہوں نے ترمیہم، ان پر پھینکے، ترمیہم بحجارۃ من سجیل، کنکریلے پتھر پھینکے۔ اب یہ بحجارۃ من سجیل یہ آیا ہے قرآن میں 2 بار آیا ہے، سورہ ہود میں آیت نمبر 82 میں، اور 15ویں نمبر کی صورت کون سی ہے؟ سورہ بنی اسرائیل، شاید غالباً 15ویں نمبر کی جو صورت ہے اس کی آیت نمبر 78 میں یہ لفظ قرآن میں 2 جگہ آیا ہے، حجارۃ من سجیل، اور دونوں جگہ قوم لوط پہ یہ عذاب آیا تھا، پتھر مارے گئے تھے، جو پھینکے گئے تھے، اور قوم لوط کو کے بارے میں آیا کہ ان میں اس قدر ایسے لوگ تھے جو بالکل بھی بے عقل تھے، عقل سے کام نہیں لیتے تھے، یعنی وہ ایسا کام دنیا میں کرتے تھے جو کسی اور کوئی کرتا ہی نہیں تھا، وہ عورتوں کو چھوڑ کر مردوں پہ جاتے تھے۔ اور لوط علیہ السلام نے ان سے کہا تھا کیا تم میں کوئی ایک بھی سیدھے راستے پر نہیں ہے، کیا کوئی ایک بھی سمجھ والا نہیں ہے، سب بے عقل ہو؟ اتنی تو سینس ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جوڑا بنایا آدمی عورت کا، ان سے آدمی اپنی تسلی پوری کرتا ہے، آدمی عورت سے، عورت آدمی سے، تم مرد ہو کے مردوں سے تسلی پوری کر رہے ہو، یہ کون سا طریقہ تم نے نکالا ہے؟ تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ان پہ یہ عذاب آیا تھا بحجارۃ من سجیل، یہ لفظ قرآن میں آیا ہے بالکل 2 جگہ سیم اسٹائل میں جو یہاں پر آیا، اور ہمیں معلوم ہے کہ وہ لوگ تھے جو ویک تھے ججمنٹ میں، جو فیصلہ انہوں نے غلط فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم ان سے اپنی خواہشات پوری کریں گے، اور ان میں سے کوئی ایک بھی سیدھے راستے پر نہیں تھا سوائے لوط علیہ السلام کے اور ان کے ماننے والوں، ان کے گھر والوں میں سے بھی ان کی بیوی نہیں تھی وہ صحیح۔ تو یہ لفظ جو ہے، ہم جہاں تک میرا ماننا ہے، یہ وہ ابراہ کے لیے روایتوں سے جو ثابت کرتے ہیں وہ نہیں ہے، جبکہ یہ قوم لوط کے بارے میں یہ بے حجارۃ من سجیل سے جب ہم کراس چیک کرتے ہیں تو وہ عذاب آتا ہے، جس کو فرمایا اس طرح سے کہ الم یجل کیدہم فی تدلیل، کیا ہم نے ان کی چالوں کو بیکار نہیں کر دیا، وارسل علیہم طیرا ابابیل، اور ان پہ جھنڈ کے جھنڈ پکشی بھیجے، ترمیہم بحجارۃ من سجیل، جو پھینکتے تھے ان پہ کنکریلے پتھر، فجعلہم کعصف معکول، تو وہ ایسے ہو گئے جیسے کھایا ہوا بھوسا، پوری طرح برباد۔ قوم لوط کا عذاب قرآن میں جو آیا ہے قوم لوط پہ، کئی جگہ قوم لوط کا ذکر ہے، 2-3 جگہ، اور اس میں یہی عذاب حجارۃ من سجیل والا آیا ہے۔ حالانکہ قوم شعیب پہ بھی عذاب آیا تھا، قوم ہود پہ آیا تھا، قوم سمود پہ آیا تھا، ان پہ دوسری طرح کا عذاب تھا، بے حجارۃ من سجیل والا عذاب صرف آیا ہے قوم لوط پر۔ تو یہاں قوم لوط کا ذکر ہے، نہ کہ وہ ابراہ والی جو روایت ہے اس سے۔ تو یہاں پر یہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتایا، یہ میسج دیا کہ جب عذاب دنیا میں، جب پوری کی پوری قوم ایسی ہو جاتی ہے، آج یقینی طور پہ ہمارا رب ہم سے ناراض ہے، قومی اعتبار سے ناراض ہے، وہ انفرادی طور سے اس میں ایک آدھ 2-4 صحیح رہتے ہیں، ہر جگہ رہتے ہیں، ہر قوم میں ہوتے ہیں، لیکن جو سابقہ قوم ہے وہ تو ہدایت کے راستے سے بہت دور ہیں، تو ان میں تو پاسبل نہیں ہے، لیکن مسلمانوں میں بھی جو قرآن کے دعوے دار ہیں، ان میں بہت سارے لوگ قرآن پہ ہیں، ہوں گے پوری دنیا میں ماشاءاللہ ایسے لوگ ہوں گے جو قرآن پر ہوں گے اور جو یہ بات سمجھ رہے ہوں گے، لیکن زیادہ تر قوم جو ہے صرف دعوے داری کے باوجود قرآن سے دور ہے، قرآن پر عمل نہیں ہے۔ اب سورہ نوح کی اگر آپ وہ بد دعا پڑھ لیں، نوح علیہ السلام نے جو کہی تھی کہ اللہ مجھے اور میرے ماں باپ کو اور جو میرے گھر میں بیت میں میرے ساتھ آئے ان کو، مومن اور سارے مومنین مومنات کو بچا لے،
اور انکار کرنے والوں کے لیے تباہی کو اور زیادہ بڑھا دے۔ یہ دعا اور ساتھ میں بد دعا دونوں کی تھی ان الفاظوں میں۔ تو ہم ان الفاظوں میں بھی دعا اور ساتھ میں بد دعا کرنے کا ایک فائدہ ہے۔ جب آپ یہ کرتے ہو کہ انکار کرنے والوں کے لیے تباہی اور زیادہ بڑھا، تو پھر آدمی یہ چونکتا ہے کہ آپ بد دعا کر رہے ہیں۔ تو آدمی پوچھتا ہے انکار کرنے والے کون ہیں؟ پھر بتاتے ہیں کہ ان کو انکار کرنے والے دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ایک قولی انکار، ایک عملی انکار۔ قولی انکار کرنے والے تو کفرا، انکار کر دیا، وہ سنا ہی نہیں ان نے۔ اور جو عملی انکار ہوتے ہیں یہ زیادہ گھاٹے میں ہوتے ہیں، جو قول سے تو ان نے اقرار کر لیا لیکن عمل سے انکار کر دیا۔ قول سے تو کہہ دیا ہاں اللہ کے رسول کو ہم مانتے اور قرآن کو مانتے، اور عملی طور سے ان کا رویہ یہ رہا کہ ان نے زندگی بھر قرآن اٹھا کے نہیں پڑھا۔ یہ زیادہ گھاٹے میں آ جاتے۔ قول سے فعل والا انکار کرنے والا زیادہ گھاٹے میں آ جاتا، کیونکہ قول والا تو قول سے انکار کر دیا، فعل اس پہ آئے ہی نہیں۔ یہ جو ہے منافق کے اس میں بھی آ جاتے کہ جھوٹ، ان پہ ایک چارج جھوٹ کا بھی لگ جاتا نا۔ جو انکار کر دے قولی، وہ اس پہ تو وہ چارج لگا، لیکن جو فعلی انکار کر دے عملی طور سے، اس پہ جھوٹ کا بھی چارج لگ گیا ساتھ میں، کہ اس نے تو دعویٰ کیا تھا کہ ہم مانیں گے، اس کے بعد یہ مکر گیا، نہیں مانا اس نے، قرآن کی آیتوں کو نہ سمجھا نہ پڑھا۔ تو یہ ایک عملی انکار ہے جو ہماری قوم کر بیٹھی۔ مطلب ظاہر میں تو وہ کہتے ہیں کہ قرآن پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن قرآن کہاں ہے، کہاں پڑھ کے سمجھتے، کہاں پڑھایا جاتا، کہاں سکھایا جاتا، اس میں سب کے سب لپیٹے میں آتے ہیں۔ جو سکھانے والے ہیں اگر نہیں سکھا رہے ہیں، اور جو سیکھنے والے ہیں جن پر واجب ہے سیکھنا وہ نہیں سیکھ رہے ہیں، یہ سب آ جائیں گے اس لپیٹے میں۔ تو آج موقع ہے اس رب کی پناہ میں آنے کے لیے۔ بہت ایسا ماحول ہے اور موت تو ایسے گھوم رہی ہے کہ سامنے سے دیکھ رہے ہیں جاتے ہوئے۔ دنیا کی زندگی کا میٹر نہیں ہے، موت آ جاتی ہے آدمی کو، سب کو آتی ہے موت، کل نفس ذائقۃ الموت، لیکن مرنے کے بعد کی زندگی جو ہے اصل ہمیشہ کی، اس کے لیے جو تیاری ہے وہ کیا تیاری ہے؟ مر تو جاتا آدمی، ایک سیکنڈ میں مر گیا، زیادہ تکلیف ہوتی ہے، اس کے بعد موت ہی آ جاتی ہے، مر جاتا ہے، لیکن اس کے بعد کا کیا حشر ہے، کیا اعمال ہیں ہمارے جو بعد کی زندگی میں، آخرت کی زندگی میں ہمیں اس لیے محنت کرنا ہے۔ بہرحال مومنوں کے لیے تو دنیا میں بھی اللہ کی مدد ہے، آخرت میں بھی مدد ہے۔ تو یہاں پر یہ صورت پوری ہوئی، اور انشاءاللہ اگلی بار سورہ القریش لیں گے، کیونکہ وقت کا تقاضا بھی رہتا ہے، اسی لیے اس کو اگلی بار لیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اس درس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں پہنچائے، اور قرآن سمجھ سمجھ کے اپنے طور سے، عقل سے سمجھ کے، ویسے تو عربی سیکھ لیں، نہیں آتا ہے تو ترجمے کو تفکر کے ساتھ پڑھیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔